बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद। MCQ प्लैनेट ऑफिशियल में दी होम ऑफ करंट अफेयर्स। इस वीडियो में हम आपके साथ अक्टूबर के पहले हफ्ते के 25 से ज़ायद अहम तरीन पाकिस्तान और इंटरनेशनल करंट अफेयर्स शेयर करेंगे। PDF फाइल की डाउनलोड लिंक आपके साथ डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दी गई है। पर ये PDF फाइल पासवर्ड प्रोटेक्टेड है और पासवर्ड आपको इसी वीडियो में मिलेगा, सो वीडियो को टेल एंड तक देखें। करंट अफेयर्स के साथ साथ हमारी ये कोशिश होगी कि हम मज़ीद टॉपिक्स को भी कवर करें, लाइक जनरल नॉलेज पाकिस्तान एंड वर्ल्ड जियोग्राफी। जिस भी करंट अफेयर्स के साथ इनमें से रिलेटेड टॉपिक आएगा, सो हम उसी वक्त उन टॉपिक के MCQs को कवर करेंगे। और हमारा मकसद भी यही है कि हम MCQsplanet.com को ऐसा प्लेटफॉर्म बनाएं जहां पर मिडिल क्लास, पुअर या ऐसे लोग जो कि एकेडमीज़ या बुक परचेज़ नहीं कर सकते, उनके लिए तमाम नॉलेज अवेलेबल हो, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। रिसेंटली US डिप्टी सेक्रेटरी ऑफ स्टेट विजिट्स टू पाकिस्तान नेम्ड। हाल ही में यूनाइटेड स्टेट्स की डिप्टी सेक्रेटरी ऑफ स्टेट्स ने पाकिस्तान का विजिट किया है। उनका क्या नाम है? सो द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन बी, वेंडी शेरमैन। वेंडी शेरमैन ने 7 से 8 अक्टूबर 2021 को पाकिस्तान का विजिट किया और इस विजिट से पहले उन्होंने इंडिया का विजिट किया 6 से 7 अक्टूबर को। बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन में ये वन ऑफ द हाई लेवल ऑफिशियल्स हैं जिन्होंने पाकिस्तान का दौरा किया CIA डायरेक्टर विल बर्न्स के बाद। और यूनाइटेड स्टेट्स के जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हैं, फुल जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हैं, वो है एंटनी जॉन ब्लिंकन। तो यहाँ पर आपको 3 मजीद पॉइंट्स मिले हैं। CIA डायरेक्टर, यूनाइटेड स्टेट्स सेक्रेटरी ऑफ स्टेट, डिप्टी सेक्रेटरी ऑफ स्टेट, कब उन्होंने पाकिस्तान का विजिट किया, कब उन्होंने इंडिया का विजिट किया। सो अब कुछ बात कर लेते हैं यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के बारे में। सो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका नॉर्थ अमेरिकन कंट्री है। प्रेसिडेंट जो बाइडेन है, कैपिटल इनका वाशिंगटन DC है और लार्जेस्ट सिटी इनकी न्यूयॉर्क है। वाइस प्रेसिडेंट कमला हैरिस है। करेंसी यूनाइटेड स्टेट्स डॉलर है। नेशनल लैंग्वेज इंग्लिश है और अटॉर्नी जनरल मैरिक गारलैंड है। हु इज़ द ऑफिशियल स्पोक पर्सन फॉर द पंजाब गवर्नमेंट? हाल ही में किसको पंजाब गवर्नमेंट का तर्जुमान मुंतखब किया गया है? सो द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन बी, हसन खवार। हसन खवार को चीफ मिनिस्टर ऑफ पंजाब उस्मान बुज़दार ने प्रिजन्स मिनिस्टर फैजुल हसन चौहान की जगह ऑफिशियल स्पोक पर्सन ऑफ पंजाब गवर्नमेंट मुंतखब किया है और वो न्यूली अपॉइंटेड स्पेशल असिस्टेंट ऑन इंफॉर्मेशन एंड स्पेशल इनिशिएटिव मुंतखब किए गए हैं, यानी कि ऑफिशियल स्पोक पर्सन ऑफ द पंजाब गवर्नमेंट। अब कुछ बात कर लेते हैं पंजाब के बारे में। आपको यहाँ पर मैप में भी शो हो रहा होगा कि जो रेड एरिया को सर्कल किया गया है या उनको जो कलर किया गया है, वो पंजाब को रिप्रेजेंट कर रहा है पाकिस्तान में। पंजाब को द लैंड ऑफ 5 रिवर्स भी कहा जाता है और साथ ही साथ पॉपुलेशन वाइज पंजाब लार्जेस्ट प्रोविंस है पाकिस्तान का। ऑल मेजर रिवर्स ऑफ द कंट्री, यानी कि पाकिस्तान के जो मेजर रिवर्स हैं, इंडस, झेलम, चिनाब, रावी और सतलुज, सब इसी प्रोविंस में फ़्लो करते हैं। इस प्रोविंस का कैपिटल और लार्जेस्ट सिटी लाहौर है। इस प्रोविंस में यानी कि पंजाब में 9 डिवीजन्स, 36 डिस्ट्रिक्ट्स एंड 127 तहसील्स टाउन्स मौजूद हैं। पंजाब का टोटल एरिया 2 लाख से ज़्यादा है। लैंग्वेज पंजाब की पंजाबी है और पंजाब का जो लिटरेसी रेट है वो 64% है। पंजाब के मेन क्रॉप्स में से कॉटन, वीट और राइस शामिल है। एनिमल इनका पंजाबी यूरेल है, बर्ड पीकॉक है और ट्री शीशम है। अब कुछ और बात कर लेते हैं पंजाब के बारे में। सो पंजाब के जो करंट चीफ मिनिस्टर हैं उस्मान बुज़दार हैं। गवर्नर इनके चौधरी मोहम्मद सरवर है। सीट्स इन प्रोविंशियल असेंबली यानी कि सूबाई असेंबली में 371 हैं। स्पीकर ऑफ दिस प्रोविंशियल असेंबली चौधरी परवेज़ इलाही है। सीट्स इन नेशनल असेंबली यानी कि कौमी असेंबली में 173 है 25th अमेंडमेंट के बाद। 297 जनरल सीट्स हैं इनकी प्रोविंशियल असेंबली में। 66 सीट्स हैं फॉर वुमेन एंड 8 सीट्स रिजर्व्ड हैं नॉन मुस्लिम्स के लिए प्रोविंशियल असेंबली ऑफ पंजाब में। चीफ सेक्रेटरी हैं इनके जवाद रफ़ीक मलिक। हु इज़ द करंट डायरेक्टर जनरल DG ऑफ इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस ISI? कौन है मौजूदा डायरेक्टर जनरल या हेड चेयरमैन ऑफ द इंटर सर्विस इंटेलिजेंस यानी कि ISI के? सो द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन सी, लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम। लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम के बारे में ISPR यानी कि आर्मी का मीडिया विंग जो है ISPR, उनकी जानिब से 6 अक्टूबर 2021 को बताया गया। लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम ने
रिप्लेस किया है लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद को, जो कि कॉप्स कमांडर पेशावर मुंतखब किए गए हैं। अब कुछ बात कर लेते हैं ISI की। ISI जो है वो रिस्पॉन्सिबल है गैदरिंग, प्रोसेसिंग एंड एनालाइजिंग इंफॉर्मेशन रेलेवेंट फॉर नेशनल सिक्योरिटी का। फाउंडर इनके रॉबर्ट कैथहोम है। फाउंडेड यानी ये जनवरी 1, 1948 को बनाया गया। हेडक्वार्टर्स ISI का इस्लामाबाद में मौजूद है और ISI को ग्लोबल रिकग्निशन और फेम 1980 की दिहाई में मिली, जब उन्होंने अफगान मुजाहिदीन को सपोर्ट किया सोवियत यूनियन के खिलाफ ड्यूरिंग सोवियत अफगान वॉर। 7th G20 पार्लियामेंट्री स्पीकर समिट टू बी हेल्ड इन विच कंट्री। 7वें G20 यानी कि ग्रुप ऑफ 20 के पार्लियामेंट्री स्पीकर यानी कि हर ममालिक के जो स्पीकर हैं उनकी नेशनल असम्बली का, उनका समिट किस मुल्क में मुनक़िद हुआ? सो द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन सी, इटली। G20 पार्लियामेंट्री स्पीकर समिट, जिसको आप शॉर्टली P20 भी कह सकते हो, ये 7 अक्टूबर को इटली के कैपिटल यानी रोम में मुनक़िद हुआ और इस समिट में इंटरनेशनल कोरोना वायरस रिस्पॉन्स एफर्ट्स, नेशनल सिक्योरिटी इशू और यूनाइटेड एक्शन ऑन क्लाइमेट के बारे में कोऑर्डिनेशन की गई। अब कुछ बात कर लेते हैं G20 के बारे में। G20 इंटर गवर्नमेंटल फोरम है जो कि 19 ममालिक और यूरोपियन यूनियन पर मुश्तमिल है। इनके फाउंडर ग्रुप ऑफ 7 है यानी कि G7। इसको 26 सितंबर 1999 को बनाया गया। करंट चेयरमैन यानी कि साल 2021 के लिए मैरियो ड्रैगी है। मैरियो ड्रैगी इटली के प्राइम मिनिस्टर है। G20 में 20 ग्रुप्स या 20 मेंबर स्टेट्स शामिल हैं और G20 जो है ये कलेक्टिवली 90% ऑफ ग्रॉस वर्ल्ड प्रोडक्ट यानी कि GWP को रिप्रेजेंट करता है। 75 to 80% ऑफ इंटरनेशनल ट्रेड इन्हीं ममालिक के दरमियान होती है और 2/3 ऑफ द वर्ल्ड पॉपुलेशन यानी कि 2/3 दुनिया की 2/3 वर्ल्ड पॉपुलेशन G20 रिप्रेजेंट कर रहा है एंड रफली हाफ द वर्ल्ड लैंड एरिया। G20 को G7 ने बनाया यानी कि कनाडा, फ्रांस, जर्मनी, इटली, जापान, यूनाइटेड किंगडम और यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। फिर अगर G7 को G8 कर दिया जाए तो इसमें रशिया की इंक्लूजन हो जाती है। फिर G20 में अर्जेंटीना, ऑस्ट्रेलिया, ब्राज़ील, चाइना, यूरोपियन यूनियन, इंडिया, इंडोनेशिया, मैक्सिको, सऊदी अरेबिया, साउथ अफ्रीका, साउथ कोरिया और तुर्की भी शामिल हो जाते हैं। अब कुछ बात कर लेते हैं इटली के बारे में। इटली मुल्क है यूरोप में। इटली का कैपिटल रोम है। प्रेसिडेंट इनके सर्गियो मैट्रेला है। करेंसी यूरो है। ऑफिशियल लैंग्वेज इटालियन है और प्राइम मिनिस्टर मैरियो ड्रैगी है। इन हाउ मेनी कैटेगरीज नोबेल प्राइजेस आर अवॉर्डेड एवरी ईयर। हर साल नोबेल प्राइजेस कितनी कैटेगरीज में तकसीम किया जाता है? सो द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन बी, 6। हर साल नोबेल प्राइज को 6 कैटेगरीज में डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है या अवार्ड किया जाता है। ईच रिकग्निशन एन इंडिविजुअल और ऑर्गेनाइजेशन ग्राउंड ब्रेकिंग कंट्रीब्यूशन इन स्पेसिफिक फील्ड। ये किसी इंडिविजुअल को भी दिया जा सकता है, ऑर्गेनाइजेशन को भी दिया जा सकता है, लेकिन उसके लिए उनको कंट्रीब्यूशन करनी पड़ेगी किसी स्पेसिफिक फील्ड और वो भी ग्राउंड ब्रेकिंग कंट्रीब्यूशन। प्राइजेस आर गिवन साइकोलॉजी और मेडिसिन में दिया जाता है, फिजिक्स में, केमिस्ट्री में, इकोनॉमिक साइंस, लिटरेचर एंड पीस वर्क। या मेडिसिन में दिया जाएगा या साइकोलॉजी में दिया जाएगा, उसे यहाँ पर आर लगाया गया है और इसके अलावा जितनी भी फील्ड्स हैं वो सिंगल एंटिटी को शो कर रहे हैं। The 2021 Nobel Peace Prize was announced by the Norwegian Nobel Committee in Oslo on 2021 का नोबेल पीस प्राइज नॉर्वेजियन नोबेल कमेटी की जानिब से नामजद किया गया ओस्लो, जो कि कैपिटल है नॉर्वे का। सो द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन सी। 8 अक्टूबर 2021 को नोबेल पीस प्राइज अनाउंस किया गया और इसकी जो बाकायदा सेरेमनी होगी, अवार्ड सेरेमनी, वो 10 दिसंबर 2021 को ओस्लो में ही मुनक़िद की जाएगी। 2021 नोबेल पीस प्राइज ये अवार्डेड किया गया मैरिया रूइसा, जिनका ताल्लुक फिलिपाइन से है, और डिमेट्री मैरातोव, जिनका ताल्लुक रशिया से है, और ये इनको फॉर देयर एफर्ट्स टू सेफगार्ड फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन यानी कि आज़ादी इजहार राय को महफूज बनाना, which is a precondition for democracy and lasting peace। So इन दोनों को 2021 के नोबेल पीस प्राइज से नवाजा गया। अब कुछ बात कर लेते हैं नॉर्वे के बारे में। नॉर्वे नॉर्डिक कंट्री है नॉर्थर्न यूरोप में। नॉर्वे के मोनार्च यानी कि किंग हारोल्ड 5 हैं।
कैपिटल ऑस्लो है, करेंसी नॉर्वेगियन क्रोन है, ऑफिशियल लैंग्वेज नॉर्वेगियन है और प्राइम मिनिस्टर एर्ना सॉलबर्ग है। हाउ मेनी Nobel Peace Prizes has been awarded in 1901 till 2021? 1901 से लेकर 2021 तक कितने नोबेल पीस प्राइजेस अवॉर्डेड किए गए हैं, उनको दिया गया है। सो द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन बी 102। 102 नोबेल पीस प्राइजेस को अवॉर्डेड किया गया है 1901 से लेकर 2021 तक, जिसमें 25 बार ये ऑर्गेनाइजेशंस को दिया गया। 2 बार पीस प्राइज को 3 लोगों में तकसीम किया गया। 18 वुमेन्स को अब तक नोबेल पीस प्राइज दिया जा चुका है और 1 बार पीस प्राइज को ली डुक्तो ने डिक्लाइन किया था, मीन जिसको लेने से इनकार किया था। द नोबेल प्राइज फॉर केमिस्ट्री 2021 हैज़ बीन अवॉर्डेड फॉर डेवलपिंग ए न्यू वे फॉर बिल्डिंग मॉलिक्यूल्स नॉन एज। केमिस्ट्री का नोबेल प्राइज डेवलपिंग ए न्यू वे फॉर बिल्डिंग मॉलिक्यूल्स के साइंटिस्ट्स को दिया गया। सो उन्होंने जो ये न्यू टेक्निक मुतारिफ कराई है फॉर बिल्डिंग मॉलिक्यूल्स, उसका क्या नाम है? सो द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन ए, एसाइमेट्रिक ऑर्गेनोकैटालिसिस। नोबेल पीस प्राइज फॉर केमिस्ट्री बेंजामिन लिस्ट और डेविड वीसी मैकमिलन को दिया गया। पिछले साल ये नोबेल पीस प्राइज फॉर केमिस्ट्री एमेनुअली कारपेंटर और जेनिफर एडोंडा को दिया गया था फॉर डेवलपिंग ए जीन एडिटिंग टूल, और इस साल ये बेंजामिन लिस्ट और डेविड वीसी मैकमिलन को दिया गया है फॉर डेवलपिंग ए न्यू वे फॉर बिल्डिंग मॉलिक्यूल्स नॉन एज asymmetric organocatalysis. Recently, the Nobel Prize for Physics 2021 has been awarded to which of the following? नीचे दिए गए ऑप्शंस में से नोबेल प्राइज फॉर फिजिक्स 2021 किन को अवार्ड किया गया? सो द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन डी, ऑल ऑफ द अबव, यानी कि सुकुरु मनाबी, क्लॉस हैसलमैन और गियोर्गियो पेरेसी, इन तीनों को नोबेल प्राइज फॉर फिजिक्स दिया गया। पहले जो 2 साइंटिस्ट्स हैं यानी कि सुकुरु मनाबी और क्लॉस हैसलमैन, इनको जॉइंटली अवॉर्डेड किया गया है हाफ ऑफ द प्राइज से, और इन्होंने जो कारनामा किया या इन्होंने जो कंट्रीब्यूशन की है वो है फिजिकल मॉडलिंग ऑफ अर्थ्स क्लाइमेट, क्वांटिफाइंग वेरिएबिलिटी एंड रिलायबली प्रेडिक्टिंग ग्लोबल वार्मिंग। अदर हाफ ऑफ द प्राइज गियोर्जियो पेरेसी को दिया गया, जिन्होंने कंट्रीब्यूशन की द डिस्कवरी ऑफ द इंटरप्ले ऑफ डिसऑर्डर एंड फ्लक्चुएशंस इन फिजिकल सिस्टम फ्रॉम एटॉमिक टू planetary scales. On October 7, 2021, the ECB chairman was stepped down from his post named 7 अक्टूबर 2021 को इंग्लैंड एंड वेल्स क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन ने अपने ओहदे से इस्तीफ़ा दिया। सो उनका क्या नाम है? सो द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन बी, एन वेटमोर। एन वेटमोर को पाकिस्तान का टूर कैंसिल करने की वजह से काफ़ी प्रेशर का सामना था और उन्होंने 7 अक्टूबर 2021 को अपने ओहदे से इस्तीफ़ा दिया, जिसके बारे में इंग्लैंड एंड वेल्स क्रिकेट बोर्ड यानी कि ECB ने बताया। द नोबेल प्राइज इन लिटरेचर 2021 वाज अवॉर्डेड टू। लिटरेचर का नोबेल प्राइज 2021 किसको दिया गया? सो द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन डी, अब्दुल रज़ाक गुरना। अब्दुल रज़ाक गुरना का ताल्लुक तंजानिया से है और वो तंजानियन लिटरेट हैं और वो 1948 को तंजानिया में पैदा हुए, जो कि अभी ब्रिटेन में रह रहे हैं। अब्दुल रज़ाक गुरना को 7 अक्टूबर 2021 को इस प्राइज से नवाजा गया। ही इज़ द फर्स्ट अफ्रीकन जिनको इस अवार्ड से नवाजा गया और उनको 2 डिकेड से यानी कि 2 तिहाइयों से लिटरेचर की वर्ल्ड में काफ़ी आला मकाम हासिल है। द नोबेल प्राइज इन साइकोलॉजी और मेडिसिन 2021 वाज अवॉर्डेड टू। नोबेल प्राइज मेडिसिन या साइकोलॉजी की फील्ड में 2021 का किसको दिया गया? सो द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन डी, बोथ बी एंड सी, यानी कि डेविड जूलियस और एरडेम पेटापोथन, इन दोनों को 4 अक्टूबर 2021 को नोबेल प्राइज इन साइकोलॉजी और मेडिसिन से नवाजा गया। इन्होंने जो कंट्रीब्यूशन की थी वो थी फॉर देयर डिस्कवरीज ऑफ रिसेप्टर्स फॉर टेम्परेचर एंड टच। नसीम अल बहर 13 इज ए मिलिट्री एक्सरसाइज कंडक्टेड बिटवीन विच कंट्री? नसीम अल बहर 13 जो कि मिलिट्री एक्सरसाइज है, ये किन ममालिक के दरमियान मुनक़िद हुआ? सो द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन बी, पाकिस्तान एंड सऊदी अरेबिया। पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया के दरमियान 7 अक्टूबर 2021 को नॉर्थन अरेबियन सी में मिलिट्री एक्सरसाइज कंडक्ट की गई, जिसमें पाकिस्तान की नेवी और एयर फोर्स ने हिस्सा लिया और उन्होंने अपना पावर शो दिखाया। इस मौके पर चीफ ऑफ नेवल स्टाफ एडमिरल मोहम्मद अमजद खान नियाजी
اور سعودی رائل نیول فورسز کے کمانڈر وائس ایڈمرل فہد بن عبداللہ الغفیلی، انہوں نے ویپنز کی فائرنگ کو لائیو دیکھا. یہاں پر ایک امپورٹنٹ پوائنٹ، پاکستان کے چیف آف نیول سٹاف اور کمانڈر آف رائل سعودی نیول فورسز، ان دونوں کے بارے میں بھی آپ کو ایکسٹرا انفارمیشن مل گئی ہے کہ کون کیا ہے پاکستان اور سعودی عربیہ میں. اب کچھ بات کر لیتے ہیں سعودی عربیہ کے بارے میں. تو سعودی عربیہ مڈل ایسٹ کنٹری ہے، کیپٹل ریاض ہے، کنگ سلمان بن عبدالعزیز ہے، کرنسی سعودی ریال ہے، آفیشیل لینگویج عربک ہے، اور کراؤن پرنس محمد بن سلمان ہے. What is the theme of the World's Teacher Day 2021? World Teacher Day 2021 کا کیا تھیم رہا؟ So the correct option is option B, Teachers at the Heart of Education Recovery. ہر سال 5 اکتوبر کو انٹرنیشنل ٹیچرز ڈے یا ورلڈ ٹیچر ڈے آبزرو کیا جاتا ہے. Which country successfully tested the Zircon hypersonic cruise missile from submarine? حال ہی میں کس ملک نے زرکون نامی ہائپرسونک کروز میزائل سب مرین سے ٹیسٹ کیا ہے، اس کا سکسیسفل ٹیسٹ کیا ہے؟ سو دا کریکٹ آپشن از آپشن سی، رشیا. رشیا کی جانب سے 4 اکتوبر 2021 کو یہ اناؤنسمنٹ کی گئی کہ انہوں نے سب مرین سے زرکون نامی ہائپرسونک کروز میزائل کا کامیاب تجربہ کیا ہے، اس کو کامیابی سے ٹیسٹ کیا ہے. اور اس کے بارے میں کنٹری ڈیفینس منسٹر نے بتایا اس سب مرین کا جو نام تھا وہ تھا سیورود وینسک، جس سے یہ سب مرین بیرنٹ سی میں سکسیسفلی ٹیسٹ کیا گیا اور انہوں نے سکسیسفلی اپنے ٹارگٹس کو ہٹ کیا. اب کچھ بات کر لیتے ہیں رشیا کے بارے میں. سو رشیا از اے کنٹری اسپیننگ ایسٹرن یورپ اینڈ نارتھرن ایشیا، جو کہ ایسٹرن یورپ اور نارتھرن ایشیا کو کور کرتا ہے. وہاں پر یہ پھیلا ہوا ہے. پرائم منسٹر ان کے میکائل مشوستن ہے، کرنسی روبل ہے، آفیشیل لینگویج رشین ہے، کیپٹل ماسکو ہے، اور پریزیڈنٹ ولادیمیر پوتن ہے. Swedish artist Lars Vilks, who drew Scarology sketch, died in a car crash. لعنتی انسان جنہوں نے ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سکیچز بنائے تھی، کارٹونز بنائے تھے، سو وہ کب حادثے میں ہلاکت ہوئے، نیست و نابود ہوئے. اللہ نے ان کو نشان عبرت بنایا. سو دا کریکٹ آپشن از آپشن اے، اکتوبر 3 2021. بے شمار لعنت اس انسان پر، اور یہ اب جہنم کی آگ میں جلے گا، جہنم کا ایندھن ہوگا. اس لعنتی انسان کی ہلاکت 3 اکتوبر 2021 کو اپنے 2 باڈی گارڈز کے ساتھ کار کریش میں ہوئی. اور یہ 2007 سے جب اس نے پہلی بار پیغمبر علیہ السلام کی سکیچز بنائی تھی، تو کارٹونز جو بنائے تھے، تو تب سے یہ پولیس پروٹیکشن میں ہے. اور ابھی حال ہی میں اس لعنتی انسان کی موت، اس کی ہلاکت واقع ہوئی ہے، اور یہ 75 سال کا لعنتی انسان تھا. Name of the Pakistani who was recently honored with the Japanese Imperial Decoration, the Order of the Rising Sun. کون ہے ایسا پاکستانی، یا کیا نام ہے اس پاکستانی کا جس کو حال ہی میں جاپان کے سب سے ہائیسٹ سول ایوارڈ یعنی کہ آرڈر آف دا رائزنگ سن سے نوازا گیا ہے؟ سو دا کریکٹ آپشن از آپشن بی، سید فیروز عالم شاہ. سید فیروز عالم شاہ فاؤنڈنگ ڈائریکٹر ہے پاکستان جاپان بزنس فورم کے، اور ان کو یہ ایوارڈ ڈیولپنگ اکنامک اینڈ کلچر ریلیشنشپ بٹوین 2 کنٹریز یعنی کہ جاپان اور پاکستان کے درمیان اکنامک اور کلچرل ریلیشنز کو فروغ دینے کے لیے اس ایوارڈ سے نوازا گیا. فیروز عالم شاہ کا تعلق بلوچستان سے ہے، اور ان کو اس ایوارڈ سے جاپنیز ایمبیسڈر ٹو پاکستان میٹسودا جونینوری. سو یہاں پر ایک امپورٹنٹ پوائنٹ آپ کو پتہ چل کون ہے کرنٹ جاپنیز ایمبیسڈر ٹو پاکستان. سو میٹسودا جونینوری نے فیروز عالم شاہ کو اس اعزاز سے نوازا. اب کچھ بات کر لیتے ہیں جاپان کے بارے میں. تو جاپان آئس لینڈ کنٹری ہے ایسٹ ایشیا میں. ایمپرر ان کے نوروہیتو ہے. کیپٹل ٹوکیو ہے. کرنسی جاپنیز ین ہے. نیشنل لینگویج جاپنیز ہے. پرائم منسٹر فومیو کیشیڈا ہے. دی پینڈورا پیپرز are 11.9 million leaked documents with 2.9 terabytes of data published beginning on پینڈورا پیپرز، جس کو حال ہی میں پبلش کیا گیا ہے. اس میں 11.9 ملین لیگ ڈاکومنٹس ہیں، مینز الگ الگ پولیٹیشنز کے، آرگنائزیشنز کے ڈاکومنٹس انہوں نے لیک کیے ہیں، ان کے اثاثوں کے جو کہ ہائٹ تھے
اور جو کہ ٹوٹل ڈیٹا بنتا ہے 2.9 ٹیرا بائٹس آف ڈیٹا. سو اس کو کب پبلش کیا گیا؟ تو دا کریکٹ آپشن از آپشن سی 3 اکتوبر 2021. 3 اکتوبر 2021 کو ICIJ یعنی کہ انٹرنیشنل کنزورٹیم آف انویسٹیگیٹو جرنلسٹس کی جانب سے اس پینڈورا پیپرز کو لیک کیا گیا اور اس میں سیکرٹس آف شور اکاؤنٹس آف 35 ورلڈ لیڈرز انکلوڈنگ کرنٹ اینڈ فارمر پریزیڈنٹس, پرائم منسٹر, ہیڈ آف دا اسٹیٹ ایز ویل ایز 100 سے زائد بلینئر سیلیبریٹیز اور بزنس لیڈرز بھی اس پینڈورا پیپرز کا حصہ ہیں. According to the Pandora Papers, Pakistanis are the Danish largest buyers of property in London. پینڈورا پیپرز میں 700 سے زائد پاکستانی ہے جس میں پرائم منسٹر آف عمران خان کے انٹرنل کیبنٹ کے منسٹرز ان کو جو بیک کر رہے ہیں وہ تمام شامل ہیں. فارمر آرمی آفیشیلز مینز آرمی سے تعلق رکھنے والے ان کے رشتہ داران پینڈورا پیپرز کا حصہ ہے. سو پاکستانیز جو ہیں وہ پراپرٹی مینز فارن پراپرٹی کے لحاظ سے پاکستان کا پینڈورا پیپر میں کون سا نمبر ہے؟ سو دا کریکٹ آپشن از آپشن بی 5th مینز 5ویں نمبر پر پاکستان سب سے زیادہ فارن پراپرٹیز رکھنے والا ملک ہے. مینز پاکستانی جو ہے وہ لندن یعنی UK میں اور اس کے اطراف میں سب سے زیادہ پراپرٹی انہوں نے پرچیز کر رکھی ہے. آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ UK جو ہے وہ سیف ہیون ہے پاکستان کی کرپٹ منی کا. لیجنڈری کامیڈین عمر شریف ڈائیڈ ایٹ دا ایج آف 66 آن. پاکستان کے لیجنڈری کامیڈین عمر شریف کب اس جان فانی سے رخصت ہوئے؟ سو کریکٹ آپشن از آپشن بی 2 اکتوبر 2021 یعنی کہ 2 اکتوبر 2021 کو ان کی موت واقع ہو گئی اور وہ کافی عرصے سے سیریس ہیلتھ پرابلمز کا شکار تھے اور ان کی عمر 66 سال تھی جب ان کی موت واقع ہوئی. Which mountaineer became the first Pakistani to climb 9 of the world's highest 14 peaks, each of which has a height of more than 8,000 meters. کیا نام ہے ایسے پہلے پاکستانی ماؤنٹینر کا جنہوں نے دنیا کی 14 بلند ترین چوٹیوں میں سے 9 چوٹیوں کو سر کیا ہے اور تمام کی ہائٹس 8,000 میٹر سے زیادہ ہے؟ سو دا کریکٹ آپشن از آپشن سی سربس خان. سربس خان نے یہ کارنامہ 1 اکتوبر 2021 کو سر انجام دیا جب انہوں نے نیپال میں ماؤنٹین رینج یعنی کہ دولگری کو سر کیا جس کی ہائٹ 8,167 میٹرز ہیں. پاک چائنا فرسٹ ٹیکنیکل ووکیشنل انسٹیٹیوٹ انوگریٹڈ ان وچ سٹی؟ پاکستان اور چائنا کا پہلا سی پیک کے انڈر بننے والا ٹیکنیکل ووکیشنل انسٹیٹیوٹ مین جہاں پر سکلز سکھائی جائیں گی, ٹیکنیکل سکلز سکھائی جائیں گی, اس قسم کا انسٹیٹیوٹ کس شہر میں بنایا گیا؟ سو دا کریکٹ آپشن از آپشن سی گوادر. گوادر پورٹ سٹی ہے پاکستان کے پروونس بلوچستان میں اور اس کو 1 اکتوبر 2021 کو اس کا افتتاح کیا گیا اور اس کو لانچ کیا گیا انڈر پاکستان چائنا اکنامک کوریڈور یعنی سی پیک کے تحت. اور چائنیز ایمبیسڈر ٹو پاکستان نانگ رونگ. سو یہاں پر آپ کو ایک اندر پوائنٹ ملا. کون ہے چائنیز ایمبیسڈر ٹو پاکستان؟ نانگ رونگ. انہوں نے اس کی اناگوریشن سیریمنی کو تھرو ویڈیو لنک کے اٹینڈ کیا. نیم دا 61-year-old man cycling to different cities to showcase the softer side of Pakistan on Peace and Love Tour. Peace and Love Tour آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک نیشنل انیشیٹو ہے کہ اس کے تھرو آپ اپنے ملک کا سافٹر سائڈ دکھاتے ہو. سو 61-year-old man جس نے سائیکلنگ کر کے ڈفرینٹ سٹیز میں اس نے سائیکلنگ کی اور وہ سائیکلنگ اس وجہ سے تھی کہ وہ دنیا کو دکھا سکے سافٹر سائڈ آف پاکستان کے پاکستان کتنا پرامن ملک ہے اور لوننگ کنٹری ہے. سو دا کریکٹ آپشن از آپشن سی حاجی فروش خان. حاجی فروش خان کا تعلق سوابی سے ہیں اور انہوں نے سوابی سے لے کر کوئٹہ تک سائیکلنگ کی ہے 11 days تک اور جس میں انہوں نے 938 کلومیٹرز کا فاصلہ طے کیا. پونتی دی فیرو which has collapsed recently is situated in which country? پونتی دی فیرو جو کہ حال ہی میں کولیپسڈ ہوا ہے, تباہ ہوا ہے, یہ کس ملک میں واقع ہے؟ تو سو دا کریکٹ آپشن از آپشن سی اٹلی. اٹلی میں یہ ایک مشہور برج تھا آئرن برج اور یہ چند ہی برج تھے جو کہ اٹلی میں رہ گئے تھے. پونتی دی فیرو جس کو پونتی دیل انڈسٹریا بھی ان کی لوکل لینگویج میں کہا جاتا تھا جو کہ روم اٹلی میں واقع تھا,
وہ آگ لگنے کی وجہ سے مکمل طور پر ڈیمیج ہو گیا، مکمل طور پر تباہ ہو گیا ریور تیبر میں. اور یہ برج جو تھا یہ پہلی بار 1863 میں کھولا گیا تھا اٹلی میں. جنرل الیکشنز ور ہیلڈ ان قطر فار دا فرسٹ ٹائم آن. عام انتخابات قطر میں پہلی بار کب منعقد کیے گئے؟ سو دا کریکٹ آپشن از آپشن اے، اکتوبر 2 2021، یعنی 2 اکتوبر 2021 کو پہلی بار قطر میں عام انتخابات منعقد ہوئے لیجسلیٹو اسمبلی کے لیے. اور اس کے بارے میں امیر آف قطر نے 22 اگست 2021 کو اناؤنسمنٹ کی تھی کہ 2 اکتوبر 2021 کو قطر میں جنرل الیکشنز منعقد ہوں گے. اب کچھ بات کر لیتے ہیں قطر کے بارے میں. سو قطر جو ہے وہ کنٹری ہے مڈل ایسٹ میں، کیپٹل دوحہ ہے، امیر تمیم بن حماد ال ثانی ہے، کرنسی قطری ریال ہے، آفیشیل لینگویج عربک ہے، اور پرائم منسٹر خالد بن خلیفہ ہے. کرنل ممدی دمبویا is the interim president of which country؟ کرنل ممدی دمبویا کس ملک کے انٹرم یعنی کہ نگراں صدر ہے؟ سو دا کریکٹ آپشن از آپشن ڈی، گینی. ممدی دمبویا گینین ملٹری آفیسر ہے جو کہ عبوری صدر ہوں گے گینیا کے 1 اکتوبر 2021 ہے. انہوں نے 5 ستمبر 2021 کو مارشل لا لگایا اور انہوں نے ہٹایا ہے پریویس پریزیڈنٹ الفا کونڈی کو اپنے عہدے سے. اب کچھ بات کر لیتے ہیں گینی کے بارے میں. سو گینی جو ہے وہ کنٹری ہے ویسٹ افریقہ میں، کیپٹل کنیکری ہے، پریزیڈنٹ ممدی دومبویا ہے، کرنسی گینین فرینچ ہے، آفیشیل لینگویج فرینچ ہے. When Russia held its first royal wedding since the 1917 Bolshevik Revolution؟ کب رشیا میں 1917 کے بلشوک ریولوشن کے بعد پہلی بار رائل ویڈنگ منعقد کی گئی؟ سو دا کریکٹ آپشن از آپشن اے، 1 اکتوبر 2021، یعنی کہ 1 اکتوبر 2021 کو رشیا میں پہلی بار رائل ویڈنگ منعقد کی گئی 1917 کے بلشوک ریولوشن کے بعد، جنہوں نے کارڈ پہنکا تھا رومانوف منارچی کو. اور ابھی گرینڈ ڈوک جارجی رومانوف جن کی عمر 40 سال ہے، انہوں نے اٹیلین فیانسے ریبیکا ورجینیا جن کی عمر 39 سال ہے ان سے شادی رچائی ہے کیپٹل فارمر کیپٹل آف رشیا سینٹ پیٹرزبرگ میں. نجلا باؤدین رومدین از دا فرسٹ فیمیل پرائم منسٹر آف وچ کنٹری؟ نجلا کس ملک کی پہلی خاتون وزیر اعظم ہے؟ سو دا کریکٹ آپشن از آپشن سی، تونیسیا. نجلا بیسیکلی جیولوجسٹ اور یونیورسٹی پروفیسر ہے اور ان کو حال ہی میں ڈیزگنیٹ پرائم منسٹر آف تونیسیا 29 ستمبر 2021 سے منعقد کیے گئے ہیں اور وہ پہلی خاتون وزیر اعظم ہے کسی بھی عرب ورلڈ میں یا کسی بھی عرب کنٹری میں، اور وہ اس سے پہلے ایجوکیشن منسٹری میں بھی اپنے فرائض سر انجام دے چکی ہیں 2011 میں.